कैमरे के साथ ना खेलो भाई, कैमरा अगर हिला दोगे तो मैं नहीं लूंगा भाई आपको। जिसका कमरा हिल रहा हो ना, मैं उसको नहीं लूंगा भाई। इसका कमरा हिल रहा है, दूसरा आदमी को दे दो। क्यों, कौन है? अजीम अब्बास, इसका कमरा अच्छा है। कैमरा ना हिलाओ भाई, मैं नहीं लूंगा भाई, ठीक है ना मलिक उस्मान साहब, क्योंकि वो सब लोगों को तकलीफ होती है। चले मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? जी खैरियत से। और ठीक हो आप? खैरियत ना लो, तीनों को सलाम। 1 2 3 इकट्ठे हो गए भाई, 1 2 3। आगा जान, हम आपको सिर्फ ज़ियारत करने आए आप। मैं आपका खादिम हूँ जी, खादिम हूँ जी। आप तो उस्मान है, वो पीछे जो अबू बकर उमर तो नहीं है भाई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह आप सबको इज्जत दे, अल्लाह आपको इज्जत दे, अल्लाह आप सबको सलामती दे। आप ज़ियारत के साथ साथ एक क्वेश्चन भी था हमारा जी। आगा जान, इधर ना हम शेखुपुरा पाकिस्तान से बात कर रहे हैं जी। जी सर। तो आगा जान, जुमा और ईद के बारे में वो कहते हैं यही पढ़नी चाहिए, इसके बारे में सवाल करना था। अब मैं उसके मुतालिक इंशाअल्लाह तबारक व तआला लेक्चर दूंगा इंशाअल्लाह कुछ दिनों में। ओके ठीक है भाई। हाँ, उसके तफसील से वजाहत करें। भाई ने भी एक सवाल करना है सर। जी सर बोले, बिस्मिल्लाह, हुक्म करें। सर मैं ये पूछना सी कि भी जेड़ा ना जी जेड़ा असी सुन्नी हजरात ते शिया हजरात कहंदे ने कि भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि भी जेड़ा ना अस्सलाम वालेकुम, ठीक है जी, ते शिया हजरात के दे या इली मदद इना दा पूछना जी। जी ये या अस्सलाम वालेकुम, ये तो शिया भी कहते हैं, ऐसी बात नहीं है। हम सब अभी आपने सब बात की, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, हम ये तो शियों का तहियत यही है। शिया तो एक दूसरे से प्यार से कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। ये तो बड़ी अच्छी बात है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बुलंद आवाज में हमेशा सलाम देनी चाहिए, बुलंद और पहले देना चाहिए और पहल करना चाहिए। जो पहल करता है उसको 9 गुना सवाब मिलता है और जो जवाब देता है उसको 1 गुना सवाब मिलता है। तो ये तो शियों के यहाँ इसकी बड़ी ताकीद है। इसके अलावा शिया प्यार में मोहब्बत में मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम एक दूसरों को सलाम देने के बाद कहते हैं या अली मदद। ये अच्छी बात है, ये कोई बुरी बात हम नहीं कहते कि इसकी कोई हदीस रिवायत नहीं है, ये कल्चर है, एक रवाज है। जैसे आप मसलन बहुत सारे रवाज होते हैं, वो ना हलाल होता है, ना वो हराम नहीं होता, बल्कि वो जायज़ होता है ये। लेकिन ये चीज़ क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र है, अहले बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र तो अच्छी बात है, अल्लाह को पसंद है। जिक्र अली अलैहिस्सलाम इबादत, ये इबादत है, एक अच्छी बात है। थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। थैंक यू सर, थैंक यू आगा जान, थैंक यू अल्लाह आपको भी अल्लाह ताला आप सबको इज्जत दे, तूले उम्र दे। बहुत मेहरबानी आप सबका। थैंक यू सर, थैंक यू उस्मान साहब। अभी हमारे भाई आरिफ लगारी साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम आरिफ साहब, खैर से? वालेकुम सलाम। आगा क्या हाल है? ठीक ठाक, अल्लाह ताला का एहसान है, बहुत मेहरबानी आपकी। आप सुनाएं, कहाँ से कॉल फरमाया आपने? मेरा ताल्लुक डीजी खान से है। अल्लाह आपको सलाम थी दे। हुक्म करें भाई साहब, क्या हुक्म है? अच्छा, मेरा क्वेश्चन जो है ना आगा साहब, आयत नंबर है सूरह आले इमरान की 48। आले इमरान आयत नंबर 48। अच्छा, क्या उसमें क्या सवाल क्या है? उसमें मेरा सवाल ये है कि क्योंकि जो हमारे जितना भी फिक्का है ना, अहले तशी हैं या अहले सुन्नत है ना, वो तौरात और इंजील जो है ना, उसको कहते हैं कि तौरात जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम पे उतरी है और इंजील जो है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे उतरी है। ये कंसेप्ट है ना हमारा। जी। तो जो सूरत आले इमरान की आयत नंबर 48 है, सॉरी 47 नहीं 48, उसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ने उनको, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कह रहा है, अल्लाह ने उनको किताब, हिकमत, तौरात और इंजील सिखाएगा। ये एक खुशखबरी है ना हजरत। जी अल्लाह देखा, अल्लाह ताला वो तौरात भी अल्लाह का किताब है ना, वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत है। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आए थे तो बनी इसराइल में आए थे, वो खुद भी बनी इसराइल में पैदा हुए थे, उनकी वालिदा भी बनी इसराइल में। तो वो किस किताब को फॉलो, किस किताब? हाँ, अल्लाह ताला ने इसमें नहीं फरमाया कि मैं उस पर तौरात नाजिल करूँ, अल्लाह ने फरमाया उसको तौरात का इल्म मैं दूंगा, ठीक है ना। उसके पास हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जो शरीयत है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सारे अनबिया के उलूम थे। ये उलूम कहाँ से आए? तौरात का इल्म हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, इंजील का इल्म, सुहफ़ इब्राहिम व मूसा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम पे जो वही आई, उन सब का इल्म हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और हमारे आइम्मा अलैहिस्सलाम के पास। ये कहाँ से है? अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, ठीक है ना। इसका मतलब ये नहीं कि तौरात जो है हमारे नबी पे नाजिल हुई है। तौरात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल नहीं हुई, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान नाजिल हुई है। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको इल्म तौरात भी दिया, इल्म इंजील भी दिया, इल्म शीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इल्म आदम अलैहिस्सलाम, इल्म नूह, सब उलूम उनको दे दी। अब जो आयत आप उसका पढ़ रहे हैं ना, आया यह है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फ़क़ालत
میں کھول دوں آپ کے لیے، آیا دکھا دیتا ہوں، آپ بولیں، آپ جو بولنا چاہتے ہیں بولیں جب تک میں آیا نکالتا ہوں. ہاں میں یہ بول رہا ہوں، میرا جو کوشچن ہے بیسکلی وہ یہ ہے اگر صاحب وہ یہ ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں ان کو کتاب، حکمت، تورات اور انجیل سکھاؤں گا، تو یہ کتاب کون سی کتاب ہے؟ ہاں یہ کتاب کون سی ہے آپ کا سوال ہے، میں دیکھتا ہوں کہ کون سی اس میں کتاب ہے. حدیث کوئی اسی ہے. طرح بہت ساری جو آیات ہیں ان میں اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بلکہ اتنا بھی انبیاء ہیں ان کے نام لے کے آگے کہتے ہیں کہ میں نے ان کو کتاب دی. حضرت ابراہیم کے بارے میں بھی ہے، حضرت اسحاق کے بارے میں بھی ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں نے ان کو کتاب دی. تو وہ کتاب کون سی کتاب؟ اگر اللہ نے انجیل دی ہے بقول ہمارے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل کا علم سکھایا یا انجیل دی ہے، تو یہ کتاب الگ سے کیوں اللہ نے فرمایا کہ میں ان کو کتاب دوں؟ دیکھیں ہو سکتا ہے، دیکھیں بھائی اگر دیکھیں اس میں تفسیر پر رائے جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تفسیر پر رائے اس میں حدیث میں نے ابھی دیکھا ہے، تفسیر برہان وغیرہ میں کوئی حدیث نہیں ہے کہ کتاب سے کیا مراد ہے. ابھی آپ ادھر بیٹھ کے بہت کچھ بنا سکتے ہیں نا، مفسرین بیٹھ کے ادھر بہت کچھ بناتے ہیں کہ مطلق کتاب کا علم ہے یا مثلا کتابیں پڑھنے کا علم ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے کو بتا دیا کو کتاب پڑھ سکتے ہیں، وہ سب تفسیر پر رائے. اس کتاب سے کیا مراد ہے اللہ اور رسول بہتر جانتے ہیں، کیونکہ حدیث میں آل محمد علیہ السلام اس کی کوئی ایسی حدیث نہیں ہے کہ اس کی شرح کرے. اس کتاب سے کیا مراد ہے، ٹھیک ہے نا، ہو سکتا ہے اس سے مراد لکھنا پڑھنا ہو، ہم نے اس کو کتاب سکھایا یعنی کتاب پڑھنا سکھایا، وہ کسی بھی کتاب اس کو دے دیں اس کو پڑھنا آتا ہے. وہ زمانہ کیا تھا، وہ ان پڑھ لوگوں کا زمانہ تھا نا، ہو سکتا ہے یہ مراد ہو سکتا ہے اس سے مراد کتابیں ہوں جو حضرت اس سے پہلے والے انبیاء پہ نازل ہوئیں. یہ سب احتمال ہے، یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ اس کو علم کتاب دے گا. یہ کس کتاب کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ لفظ کتاب ایک عام کتاب ہے، اس لحاظ سے یہ آیا متشابہ ہے. نہیں ایسا تو نہیں ہے، کچھ لوگ اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب جو ہے یہ قرآن شریف ہے، قرآن مجید جو ہے یہ ایک ہی کتاب نازل ہوئی ہے جو یہ کتاب ہے. وہ جو کچھ کہتا ہے نا، دیکھیں تفسیر بالرائے یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ لفظ کتاب سے مراد ہو سکتا ہے قرآن مراد ہو سکتا ہے کچھ اور مراد ہو سکتا ہے شخص مراد ہو، وہ بہت کچھ چیز ہو سکتا ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ نے اس کا علم کس کو دیا؟ اہل بیت علیہ السلام کو دیا، اور ظالمین نے اہل بیت علیہ السلام کو محاصرہ کیا، ان کو قتل کیا، ان کے پاس لوگوں کا جانا مشکل بنا دیا. ان سے بعض احادیث جو ہے نقل نہیں ہوئی، اگر نقل بھی ہو گئی تو تاریخ میں کھو گئی شیعہ علماء کی بدبختی کی وجہ سے. اب دیکھیں حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کی تفسیر ابھی جو پہنچی ہمارے پاس نا، یہ ایک جلد پہنچی، اس کے تو 30 سے زیادہ مجلدات ہوتے تھے میرے خیال میں، یہ سب کھو گئی ہیں، ضائع ہو گئی، شیعہ علماء نے ضائع کر دی. کبھی اس کو پڑھتے بھی نہیں تھے، اس کو نسخے نہیں بناتے تھے، تو وہ نسخے ختم ہو گئے، ایک ہی کچھ صفحے بچ گئے اس کے. تو اگر اس کے معنی ہمارے پاس نہیں ہے، وہ ہم اپنے سے نہیں کہہ سکتے اس سے مراد کیا. صحیح. اچھا ایک اور کوشچن ہے، میں زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لیتا. ہمارے پاس ایک ابھی میرے پاس بک ہے، کیا کہتے ہیں، شیخ احمد دیدات کی، یہ اس کو میں فالو کرتا ہوں، اور اس کی بک شیخ احمد کون؟ شیخ احمد دیدات. ہاں وہ شیعہ نہیں ہے، وہ وہابی ٹائپ ہے. جی بہرحال میں اس کو سنتا رہتا ہوں. ہاں اچھا، اس میں ہمارے پاس ایک آیات ہے سورۃ نحل کی، آیت نمبر 98 ہے. اچھا، اس میں اس کا ترجمہ ہے، ہم نے تجھ پر ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جو تمام چیزوں کو واضح کرنے والی ہے. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہے جو قرآن مجید کے بارے میں ہے. تو پھر ہم یہ حدیث کے بارے میں سورہ نحل میں، جی سورۃ نحل میں آیت نمبر 98. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ من الشیطان الرجیم. یہ نہیں، نزلنا علیک الکتاب تبین لکل شیء تبیانا لکل شیء، وہ اس ادھر نہیں ہے، 98 نہیں ہے، نحل کوئی اور آیت ہوگی، 98 نہیں ہے. نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، ہم نے تجھ پر ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جو تمام چیزوں کو واضح کرنے والی ہے. تو جب قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جو ہر چیز کو واضح کرنے والی ہے، تو پھر ہم احادیث کی طرف کیوں جاتے ہیں؟ جب ہر چیز واضح ہے پھر ہم قرآن مجید کو چھوڑ کے مختلف جو حدیث کی بکس ہیں تو قرآن خود کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. قرآن خود فرما رہا ہے، قرآن خود حکم دے رہا ہے کہ میرا ایک قیم ہے، میرا ایک مترجم ہے. بل آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، یہ آیات بینات ان لوگوں کے سینے میں ہیں جن کو علم اللہ کی جانب سے ہے، ٹھیک ہے نا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اوکے صحیح ہے، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، تھینک یو. اللہ آپ کو جزائے خیر دے.